माँ खैर तो है, परेशान दिख रही हो। इसके सवाल पर अम्मा की आंखें छलक पड़ीं और वो घबरा गया। माँ क्या बात है, क्यों रो रही हो? पुत्र, रब जिसके नसीब में खुशी ना लिखे वो कब खुश रह सकता है? कुछ पता तो चले माँ, कैसी खुशी, कौन सी खुशी? जानती हूँ कि मेरी पोते पोतियों को गोद में लेने की ख्वाहिश हमेशा तशना रहेगी। वो खफकी से बोला, अब तो ऐसा ना कहीं अम्मा, अब तो फिर कब बोलूं? इसने कते कलामी करते हुए उसके सामने बंद मुट्ठी खोली जिस पर वो अंगूठी जगमगा रही थी जो कल वो सालिहा को पहना के आया था। ये अंगूठी छठी मर्तबा वापस आ रही थी। क्या हुआ, ये क्यों? इस वक्त तो उन्हें कोई इतराज़ नहीं हुआ था। लड़की का बाप वापस कर किया है, कह रहा था वो किसी आशना के साथ भाग गई है। और माँ की बात सुनते ही वो उसे तसल्ली दिए बगैर घर से निकल आया। उसके पास ऐसे अल्फाज मौजूद नहीं थे कि माँ की ढारस बंधा सकता। हालांकि अबू की वफ़ात के बाद जब मौशी मसाइल मुंह खोले सामने आए थे, इस वक्त उसने बड़े एतमाद से माँ को हौसला दिया था। फिक्र ना कर माँ, मैं मौजूद हूँ ना। और फिर उसने कहे की लाज भी रखी और घर का चूल्हा बजने ना दिया। इसी तरह घर के अकलौते कमरे की छत गिरने पर भी जब उसकी माँ ने परेशानी जाहिर की थी तो दानियाल ने उसे इत्मीनान दिलाया था कि वो फिक्र ना करे, छत की मुरम्मत हो जाएगी। और चंद दिन के अंदर उसने छत डाल दी थी। बल्कि अगले चंद माह में उसने एक और कमरा भी बना लिया था। इसके अलावा भी जब कभी मुश्किल वक्त आया उसने माँ को परेशान नहीं होने दिया था। लेकिन आज वो इस काबिल नहीं था कि माँ को तसल्ली के 2 लफ्ज़ कह सकता, उसे इत्मीनान दिला सकता कि तू फिक्र ना कर, मैं जल्द ही चांद से दुल्हन ढूंढ लाऊंगा। इस मसले में वो मजबूर व बेबस था। वो ऐसे सपने तो देख सकता था जिनमें चांद से भी रोशन चेहरे की लड़की उसकी दुल्हन बनती, मगर हकीकत में तो रुख बनो भी उसके नसीब में नहीं थी। वो रात गए तक सड़कों पर आवारा फिरता रहा। ऐसा उसके साथ छठी बार हो रहा था कि मंगनी की अंगूठी किसी थप्पड़ की तरह उसके मुंह पे मारी गई थी। उसके दिलो दिमाग में एक अजीब हसरत और दुख भरा हुआ था। एक जवान मर्द को औरत की उतनी ही हाजत होती है जितनी उसे खाने पीने की ज़रूरत होती है। जिस्मानी तकाज़े एक जवान मर्द को किस तरह बेहाल करते हैं उसका अंदाज़ा लगाना किसी भी बाशऊर के लिए मुश्किल नहीं है। घर वापसी पर माँ उसे जागती मिली। वो जैसे ही चारपाई पर लेटा वो चराग के जिन की तरह नमूदार हुई। बाहर से खा के आया हूँ माँ, उसने सराई रन झूठ बोला और माँ बगैर मिसर हुए लौट गई। अगले दिन काम से वापसी पर उसके कदम चचा खैर दीन की बैठक की तरफ बढ़ गए। लोग हर किस्म के मसाइल उससे बयान करते थे। दानियाल ने भी उसे दिल का दुख सुनाना मुनासिब समझा। जवान, जब घर में रोटी पकाने वाली मौजूद ना हो तो बंदे को बाजारी खाना खा लेना चाहिए। मकसद तो भूख मिटाना ही होता है ना। सारी बात सुनते ही उसने इत्मीनान से मशवरा दिया। क्या मतलब? आप कहें मेरा मतलब है? बिल्कुल, मेरा यही मतलब है बरखुरदार। आखिर उन्होंने भी तो पेट भरना है और ताउन से काम चलता है। उन्हें रोज़ी मिलेगी और तुम्हें रोज़ी ना। मगर मैंने इससे पहले, वो हकलाया। हाँ, मगर हर काम की कोई ना कोई शुरुआत तो होती है। याद रखो, ये नहीं करोगे तो शायद नफसियाती मरीज़ बन जाओ। ये ऐसा तकाज़ा नहीं जिसे दबा लिया जाए। और फिर बात सिर्फ शक्ल सूरत की नहीं, धन दौलत की भी है। और माली लिहाज से तुम अपनी सूरत से भी गए गुजरे हो। उसने पूछा, ऐसी लड़की मिलेगी कहाँ? क्योंकि खैरुद्दीन से मुत्तफ़िक होना उसकी मजबूरी थी। ऐसे कई मोहल्ले हैं जहाँ दिन रात ये कारोबार शुरू है। क्या उन्हें मेरी रंगत पर एतराज़ नहीं होगा? मोतरज़ हुआ है। चचा खैरदीन का कहकहा काफ़ी बुलंद था। पागल, दुकानदार भी कभी गाहक की शक्ल सूरत पर मोतरज़ हुआ है। चचा खैरदीन की बात उसकी अकल में आ गई थी और फिर अगले दिन उसके कदम एक ऐसे ही मोहल्ले की तरफ उठ गए जिसके बारे उसे पहले से सुनगन थी, लेकिन कभी जाने का इत्तेफाक नहीं हुआ था। आजा बाबू, मोहल्ले के पहले मकान के दरवाजे पर खड़ी बूढ़ी दल्लाला ने उसे अंदर आने की तरगीब दी और वो झिझकते हुए अंदर दाखिल हो गया। चल निकाल 1000 रुपए। उसके अंदर दाखिल होते ही उसने मुतालबा किया। मगर मेरे पास तो सिर्फ ये हैं। उसने 400 के बराबर मुड़े तुड़े नोट जेब से निकाले। चलो पहली मर्तबा आए हो, कोई बात नहीं, आइंदा ख्याल रखना। दल्लाला ने नोट उसके हाथ से झपट लिए, उसे एक कमरे की तरफ धकेला। वो झिझकते हुए कमरे में घुस गया। अजीब किस्म की बदबू फैली थी वहां। उसका जी मुतलाने लगा। उसने कमरे का सरसरी जायजा लिया। कमरा हर सतम के सामान से आरी था। सिर्फ दरमियान में एक मिसहरी पड़ी थी जिस पर एक पुख्ता उम्र और दरमियानी शक्ल सूरत की औरत बिराजमान थी।
اس نے چہرے پر ضرورت سے زیادہ سرخی پاؤڈر تھوپا ہوا تھا۔ طوائف نے گہری نظروں سے اس کا جائزہ لیا، مگر اس کے چہرے پر کوئی ایسے تاثرات نہ ابھرے جنہیں وہ نفرت یا کراہیت کا نام دے سکتا۔ وہ چند لمحے اسے گھور گھور کر دیکھتا رہا، مگر قریب جانے کی جرت نہ کر سکا۔ عورت کا یہ روپ اس کے لیے بالکل نیا تھا۔ وہ جو ساری ساری رات اس جنس کے قرب کی خواہش میں کروٹیں بدلتا رہتا، اس وقت اپنے اندر کوئی ایسی تحریک پیدا نہ کر سکا۔ اس کے برعکس اسے ایک قسم کی نفرت محسوس ہوئی اور بھاگتے ہوئے وہاں سے باہر نکل آیا۔ ارے بابو، کہاں بھاگے جا رہے ہو؟ بوڑھی دلالہ اسے مخاطب ہوئی، مگر وہ سنی انسنی کرتا ہوا اس مکان اور پھر اس محلے سے بھی نکل آیا۔ مسکان کی خوبصورتی میں کوئی کلام نہیں تھا، لیکن فریحہ آتے ہی یونیورسٹی بھر کی لڑکیوں پر چھا گئی تھی۔ وہ گویا 14ویں کا چاند تھا جو تمام تاروں کو ماند کر دیتا ہے۔ وہ خاندانی لحاظ سے حماد کے ہم پلہ تھی۔ اس کا والد بینک میں کیشیئر تھا اور خاندانی منصوبہ بندی کا قائل تھا۔ اس وجہ سے اس کے 2 ہی بچے تھے، بیٹا جاذب اور اس سے چھوٹی بیٹی فریحہ رباب۔ چند دن کے اندر وہ یونیورسٹی بھر کے دل پھینک لڑکوں کی منظور نظر بن گئی تھی۔ ہر دوسرا اس کی نظر کرم کا طلبگار نظر آتا۔ اس کا خاندانی پس منظر بھی ایسا تھا کہ عشاق اظہار محبت پر جری رہے۔ ان عشاق میں حماد بھی شامل تھا۔ زندگی میں پہلی مرتبہ اسے حقیقی معنوں میں کوئی لڑکی پسند آئی تھی، مگر مسکان کی ناراضگی کے ڈر سے وہ فریحہ کے قریب نہ جا سکا۔ اس کے دل و دماغ میں جنگ چھڑ گئی تھی۔ ایک جانب پسند تھی اور دوسری جانب ضرورت۔ مسکان کا پیچھا وہ اس وقت تک نہیں چھوڑ سکتا تھا جب تک اسے سیٹھ داؤد کی طرف سے صاف جواب نہ مل جاتا۔ دوسری صورت میں اپنے مستقبل کو تابناک بنانے کے لیے اسے مکان کی ضرورت تھی۔ فریحہ بھی دل پھینک عاشقوں کے معاملے میں بہت سخت واقع ہوئی تھی۔ وہ کسی کو بھی لفٹ کرانے پر تیار نہیں تھی، بس اپنی سہیلیوں کے ساتھ ہی گھومنا پسند کرتی۔ 2-3 ماہ کے اندر لڑکوں نے اس کا پیچھا چھوڑ دیا تھا۔ اس میں اس کی بے نیازی کے علاوہ ان شکایات کا بھی عمل دخل تھا جو اس نے چند بے باک اور بے شرم لڑکوں کے متعلق وائس چانسلر سے کی تھی، اور وائس چانسلر کی ایک جھاڑ عشق کا بھوت اتارنے کے لیے کافی وافی رہی تھی۔ البتہ 2-3 ایسے ڈھیٹ ضرور اپنی محبت پر ثابت قدم رہے جنہیں ہمیشہ ہر خوبصورت لڑکی سے پیار ہو جاتا ہے۔ ہاں، یہ اور بات کہ ان کا عشق اظہار کے آلودگی سے پاک ہی رہا، ورنہ وہ بھی ضرور وائس چانسلر کی جھاڑ کھاتے۔ حماد نے فریحہ کی طرف پیش قدمی کی کوشش نہیں کی اور بڑی مشکل سے خود پر قابو پایا تھا، ورنہ تو اس کا دل ہر سود کو ٹھوکر مارنے پر کمر بستہ تھا۔ اسے خود پر بھروسہ تھا کہ فریحہ اس کا ہاتھ تھامنے میں کبھی پسو پیش نہ کرتی، کیونکہ فریحہ کو اگر قلوب پترا کا نام دیا جا رہا تھا تو یوسف ثانی اس کا لقب بھی تھا، لیکن اس کے اظہار نہ کر سکنے کی بدولت اتنا فائدہ اسے ضرور ہوا تھا کہ دماغ پر دل حاوی تھا، اور پھر ایک دن دماغ کی یہ برتری خطرے میں پڑ گئی۔ اس دن مسکان ناسازی طبیعت کی وجہ سے یونیورسٹی نہیں آ سکی تھی۔ وہ جس وقت اپنی بائک پر گھر کے لیے روانہ ہوا، اسے بس میں جانے والی لڑکیاں لڑکے یونیورسٹی بس کے منتظر نظر آئیں۔ وہیں فریحہ ایک جا باقیوں سے الگ تھلگ اکیلی کھڑی تھی۔ گو اس کی کلاس کی چھٹی اور حماد کی چھٹی میں کوئی مطابقت نہیں تھی، مگر اتفاقاً وہ اسٹاپ پر اکٹھے ہو گئے تھے۔ حماد کے دل میں جانے کیا سائی کہ اس کے قریب سے گزرتے ہوئے بائک روک کر پوچھا، چلو گی میرے ساتھ؟ یہ وہ پہلے لفظ تھے جو اس نے فریحہ کو مخاطب ہو کر کہے تھے۔ اسے 100% یقین تھا کہ وہ انکار کر دے گی۔ وہ اس بات کے لیے ذہنی طور پر تیار بھی تھا، البتہ یہ خدشہ کہ وہ اس کی توہین نہ کر دے، اس سے استفسار کے بعد اس کے دل میں پیدا ہوا تھا۔ مگر اس وقت اس کی حیرانی کی انتہا نہ رہی جب ایک لمحہ سوچنے کے بعد وہ بغیر ہچکچائے اس کے پیچھے بیٹھ گئی۔ خوشبو کے ہلے حماد کو بے خود کر گئے تھے۔ اس کے کندھے پر ملائم ہاتھ رکھتے ہوئے وہ مترنم آواز میں بولی، چلو، اور حماد نے بائک آگے بڑھا دی۔ بائک کے ساتھ اس کا دل بھی ہوا میں اڑ رہا تھا۔ ایک ریسٹورنٹ کے قریب سے گزرنے پر اس نے دوبارہ ہمت مجتمع کر کے پوچھا، ایک کپ چائے ہو جائے؟ مگر بل میں ادا کروں گی۔ اس کے کانوں میں مدھر موسیقی گونجی اور یہ واضح اسپاتی جواب تھا،
चाय के आने तक वो इब्तिदाई तारुफ के फरीजे से सबक दोष हो चुके थे। वेटर चाय और खाने के लवाजमात उनके सामने रखकर चला गया था। वैसे आपने चंद लड़कों की अच्छी खासी गोशमाली कराई है, हमाद खफीफ हंसी से बोला। वो इस काबिल ही थे। फरीहा नखरे से बोली, शरीफ लड़की पर आवाज़ें कसना कोई मुस्बत फेल तो नहीं है? आवाज़ें तो खैर नहीं कसते थे, सिर्फ जज्बात का इजहार किया था गरीबों ने। फरीहा ने होंठों पर तजस्सुम सजाते हुए कहा, मैंने भी तो अपने जज्बात का इजहार किया था। जो कुछ उनके बारे मेरे दिल में था मैंने वाइस चांसलर साहब के सामने उगल दिया। सही कहा मोहतरमा, इस डर की वजह से तो हम आपके करीब भी न भटके। हमाद ना चाहते हुए भी जज्बात का इजहार कर बैठा। वैसे अजीब बात है, जिसकी वजह से उन सबको झाड़ पड़ी वो डरता रहा। फरीहा की बात ने उसे शशदर कर दिया था। वो जज्बात से बोझल आवाज में बोला, फरीहा, और फिर उसके मुलायम हाथ को थामते हुए पूछा, क्या आपने वही कहा जो मैं समझा हूं? पता नहीं आप क्या समझे हैं। इसने हाथ छुड़ाने की कोशिश नहीं की थी। यही कि मैं दुनिया का खुशकिस्मत तरीन मर्द हूं। उसकी आवाज़ में चाहत का समंदर मौजन था। हाँ, और दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की मुस्कान है। फरीहा बुझी आवाज़ में बोली। मुस्कान का नाम आते ही हमाद को याद आया कि वो किसी किस्म की नादीदा जंजीरों में जकड़ा हुआ था। मुस्कान उसका मुस्तकबिल था। वो गहरी सोच में खो गया। दिलो दिमाग में एक जंग जारी हो गई थी। किस सोच में खो गए हो? फरीहा ज्यादा इंतजार न कर सकी। फरीहा, तुम नहीं जानती तुम मेरे लिए क्या हो। जिस दिन तुम यूनिवर्सिटी में दाखिल हुई, इसी दिन मेरी बरसों की तलाश का इख्तिताम हुआ। मेरी जुस्तजू को मंजिल मिली, लेकिन ये भी हकीकत है कि तुम मेरी मजबूरियों से नावाकिफ हो, और फैसले की जिस आग में मैं चल रहा हूं उसकी तपिश तुम तक नहीं पहुंची। जिस खाई के किनारे में मैं खड़ा हूं उसकी गहराई से तुम नावाकिफ हो। वो एकदम आपसे तुम कहने की जसारत कर गुजरा था। हमाद, मुझे साफ लफ्ज़ों में बताओ तुम्हें क्या मजबूरी है, और जहां तक मंजिल का ताल्लुक है तो बखुदा तुम मेरे सपनों की मुराद हो, मेरे आइडियल हो। यूनिवर्सिटी ज्वाइन करने से पहले मैंने तुम्हारे ख्वाब देखे थे, और जिस दिन तुम्हें सचमुच देखा उसके बाद मेरी दुआओं का मरकज़ तुम हो, फ़कत तुम। हमाद को यकीन नहीं आ रहा था कि वो पहली मुलाकात में यूं बेबाकी से इजहार मोहब्बत कर देगी। फरीहा, पता है एक मुतवस्सित घराने के डिग्री होल्डर का मुस्तकबिल क्या होता है? क्लर्क, स्कूल मास्टर, प्रोफेसर, किसी बैंक में कैशियर या प्राइवेट फर्म में अकाउंटेंट, कई एक को मैंने होटल का रिसेप्शनिस्ट और किसी थर्ड क्लास कंपनी का सेल्समैन बनते भी देखा है। वो जिंदगी भर इन सहूलियात और आसाइशों की तलाश में सरगर्दान रहता है जिन्हें उसका वालिद नहीं खोज सका था। इनमें अक्सरियत अपने अजदाद की तरह नाकाम लोगों की होती है, और मैं नाकाम जिंदगी नहीं गुजारना चाहता। जीने का हक सिर्फ नवाबजादों और सेठों ही को नहीं, गरीबों को भी है। मैं अपने हिस्से की खुशियां और राहतें उनसे छीन लेना चाहता हूं। इस मकसद के लिए जो सीढ़ी मिली इस्तेमाल करूंगा, फरीहा ने पूछा। और मुस्कान वो सीढ़ी है ना? सही पहचाना। हमाद ने उसे जुटलाने की कोशिश नहीं की थी। तो फिर मेरा क्या बनेगा? इससे बेहतर था तुम इजहार मोहब्बत ही ना करते। एक वादा कर सकता हूं। हमाद के लहजे में इल्तिजा का अंसर नुमाया था। एक वादे के सहारे जिंदगी गुजारना अफसानों में ही मुमकिन है। फरीहा दुखी हो गई। सुनोगी नहीं? मुझे वादा नहीं, हमाद चाहिए। वो भी मिलेगा और जरूर मिलेगा। तुम सुनो तो सही। सुनाओ। फरीहा ने दामन उम्मीद दराज किया। फरीहा, तुम 3rd ईयर में हो, जबकि मैं फाइनल ईयर में हूं। तुम्हारी तालीम की तकमील तक मैं अपने पांव पर खड़ा हो जाऊंगा। इसके बाद मेरा वादा है, हमें एक होने से कम से कम दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकेगा। और पांव पर खड़ा होने के लिए तुम्हें मुस्कान से शादी करना पड़ेगी। हाँ, ये मजबूरी है। हमाद ने खुले दिल से इतराफ़ किया। हो सकता है उसकी मोहब्बत और खिदमत तुम्हें इसकी तरफ माइल कर दे। वो ना सिर्फ दिलकश और खूबसूरत है, बल्कि बहुत अच्छी अखलाक वाली भी है। और क्या ऐसा होना मुझे जीने से बेजार नहीं कर देगा? फरीहा ने अपने अंदेशे छुपाने की कोशिश नहीं की थी। सच्ची मोहब्बत जिंदगी में एक बार होती है, आइडियल भी बार बार नहीं मिला करते। बाकी हुस्न अखलाक और खिदमत गुजारी से मेरी हमदर्दी तो हासिल की जा सकती है, मोहब्बत नहीं। हमदर्दी को चाहत में बदलती देर नहीं लगती। फरीहा इससे मुत्तफिक नहीं हुई थी। मैं और मुस्कान साल भर से एक हैं। इस दौरान उसकी नवाजिशों की तफसील बहुत तवील है, लेकिन आज तक मेरे दिल में उसके लिए मोहब्बत से नहीं धड़का।
اور یہ کوئی پہلی لڑکی بھی نہیں ہے، اس سے پہلے بھی میرا کئی لڑکیوں سے میل جول رہا ہے، بخدا آج تک نہ تم جیسی کوئی دیکھی ہے اور نہ دل کسی پر آیا ہے۔ تمہیں پہلی نظر میں پسند کیا ہے اور یہ چاہت ہمیشہ میرے دل میں موجزن رہے گی، چاہے تم میرا ہونے کا اقرار کرو نہ کرو، میرا انتظار کرو یا کسی اور کا ہاتھ تھام لو، ہر صورت مجھے عزیز ہو اور اسی طرح رہو۔ تم نے مجھے عجیب الجھن میں ڈال دیا ہے، وہ روحانسی ہونے لگی۔ ہاں، اور اس الجھن میں میں اس دن سے پڑا ہوں جس دن تمہیں پہلی بار دیکھا۔ حماد انتظار کی شدت مجھے متزلزل بھی تو کر سکتی ہے۔ فریا کی حجت بازی جاری رہی۔ وہ فلسفیانہ لہجے میں بولا، وصال کا یقین انتظار کو سہارا دیتا ہے۔ ہو نہیں یہ وصال کا یقین؟ اس نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ ایک غیر لڑکی تمہاری آغوش میں ہوگی، مجھے کیسے وصال کا یقین آ سکتا ہے؟ میری محبت پر بھروسہ کرنا پڑے گا، اور یہ بھی تو دیکھو کہ تمہاری تعلیم کی تکمیل تک تو ہم یوں بھی شادی نہیں کر سکتے۔ حماد نے ایک اور نکتہ پیش کیا، بات ہماری نہیں تمہاری شادی کی ہے، اور وہ بھی غیر سے۔ حماد نے سر پکڑ کر کرسی سے ٹیک لگا لی، چند لمحے سوچنے کے بعد بولا، کیا تمہیں پراسائی زندگی، کار، کوٹھی، اچھے کپڑے، بہترین جیولری نہیں چاہیے؟ کس لڑکی کو نہیں چاہیے یہ سب کچھ؟ فریا کا جواب حوصلہ افزا تھا۔ تو خود کو اسی لیے داؤ پر لگا رہا ہوں کہ تمہیں پراسائی زندگی مہیا کر سکوں؟ مجھے ڈر لگتا ہے۔ فریا کے لہجے میں اندیشوں کی جھلک تھی۔ ہماری محبت کی شروعات کو گھنٹہ بھی نہیں گزرا اور ہم نے اتنی مسافت طے کر لی، پتہ ہے کیوں؟ ایک لمحہ رک کر کہا، یہ وہ محبت ہے جو ایک دوسرے کو دیکھے بغیر ہمارے دلوں میں پہنچتی رہی، اور پچھلے 2-3 ماہ کی دید نے تقویت بخشی۔ اگر اس کا والد تمہاری شادی پر راضی نہ ہوا اور اس نے مسکان کو عاق کر دیا، پھر میرا دماغ خراب ہے کہ ایک کھوٹا سکہ پلو سے باندھو۔ مجھ سے دور رہو گے جب تک مسکان سے جان نہیں چھوٹ جاتی، اس وقت تک مجھ سے دور رہو گے۔ کیا تم سے دور رہنا ممکن ہے؟ پھر مسکان صاحبہ کو کیسے مطمئن کرو گے؟ فریا کے لہجے میں کوٹ کوٹ کر نفرت بھری تھی، اور کیوں نہ ہوتی کہ دولت کے بل پر وہ اس کی محبت پر قابض تھی۔ ضروری تو نہیں کہ اس کی موجودگی میں ملوں، اور شادی کے بعد یوں بھی اسے آگے پڑھنے کی اجازت نہیں دوں گا۔ بس ہم آسانی سے ملتے رہیں گے۔ مجھے اپنے حماد پر اعتماد